औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप साहब। मैं हूं आपका दोस्त हाजी इरफान अब्बास और आज मैं लेके आया हूं बहुत ही अच्छे शानदार एक रकबे की वीडियो। टोटल 300 कनाल ये रकबा है। रकबे की जो लोकेशन है ज़िला चकवाल और तहसील भी चकवाल। कंप्यूटराइज इसका रिकॉर्ड है, एक फैमिली की ये मालकियत है। ज़ेरे ज़मीन जो पानी है वो मीठा है। यहाँ पे 70-80 फुट पे पानी है, बेशुमार पानी है। रकबे के साथ एक कुआं भी है जिसमें आप पानी की सतह भी चेक कर सकते हैं और पानी पीकर भी चेक कर सकते हैं कि पानी का जायका क्या है। रकबे के अंदर वो कुआं मौजूद नहीं, रकबे के बाहर वो कुआं मौजूद है। बिजली जो है वो मौके पे मौजूद है, ट्रांसफार्मर लगा हुआ है और इसमें मालकान का मीटर भी लगा हुआ है रकबे के अंदर। टोटल 300 कनाल ये रकबा है। बहुत खूबसूरत इसकी लोकेशन है, बहुत अच्छा ये रकबा है। अब अगर इसकी बात करें डिस्टेंस की तो चकवाल शहर से मेन चकवाल शहर से 20 किलोमीटर की दूरी पे ये रकबा वाक़ है। तो लिंक रोड के ऊपर इसका बहुत बड़ा फ्रंट है। 2000 फुट से ज़्यादा इसका लिंक रोड के ऊपर फ्रंट है। 2000 फुट से ज़्यादा लिंक रोड के ऊपर इसका फ्रंट है और ये कॉर्नर जगह है। दूसरी साइड पे सरकारी रास्ता है जो लट्ठे पे मौजूद है, सरकारी रास्ता है। उस रास्ते के ऊपर भी इसका बहुत बड़ा फ्रंट है। बेहतरीन इसकी लोकेशन है, कंप्यूटराइज इसका रिकॉर्ड है। बहुत अच्छा ये रकबा है। जो मेरे भाई कई दफ़ा फ़ोन पे मुझे कह चुके हैं कि कोई सस्ता रकबा जो लिंक रोड के ऊपर लगता हो, पक्की रोड के ऊपर हो, उनके लिए ये बहुत अच्छा मौका है कि बड़ा बेहतरीन किस्म का ये रकबा है। और इसमें 200 कनाल जो रकबा है वो आबाद है और उस आबाद रकबे में गंदम लगी हुई है, सरसों मौजूद है लगी हुई है उसमें। बाकी जो रकबा है वो गैर आबाद है। 100 कनाल नहीं होगा, 100 कनाल से कम होगा जो गैर आबाद है। गैर आबाद में भी आधा रकबा जो है वो प्लेन है और काबिल काश्त है। बाकी जो है वो हल्का फुल्का, उसको आपने थोड़ा बहुत उसके ऊपर आपकी मेहनत जो है वो दरकार है। और वो रकबा भी जो है वो अच्छा मट्टी वाला रकबा है। जो गैर आबाद है वो उसके अंदर भी यानी कि बेहतरीन मट्टी है, बेहतरीन मट्टी वाला वो रकबा है। उसके ऊपर आपकी हल्की फुल्की मेहनत है। रकबे के अंदर बेशुमार दरख्त लगे हुए हैं जिनकी मालियत जो है वो लाखों में है। आबादी जो है वो चारों अतराफ़ है, रकबे के चारों अतराफ़ जो है आबादी मौजूद है। बेहतरीन किस्म की ये लोकेशन है जी, बेहतरीन लोकेशन पे ये रकबा मौजूद है। ये वो रकबा है जो गैर आबाद पड़ा हुआ है। ये दरख्त वगैरह इसमें लगे हुए हैं, बेहतरीन किस्म की ये मट्टी है। तो जो मेरे भाई इसका विज़िट करना चाहते हैं, पहले भी वीडियो के शुरू में आपको स्क्रीन पे मेरे नंबर नज़र आए होंगे, तो एंड पे भी मेरे नंबर होते हैं। तो बहुत सारे जो भाई हैं वो ऑलरेडी मेरी वीडियो देखते रहते हैं, पाक पंजाब टीवी पे भी और ये हाजी इरफान चकवाल ऑफिशियल जो है इसके ऊपर भी। तो उनसे मेरी गुजारिश है कि जिस भाई को अक्सर जो मेरे भाई हैं वो ज़्यादातर बातें जो है वो कमेंट्स में पूछते हैं कि भाईजान ये इसका ये क्या है या ये क्या है। जिस भाई को भी इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है प्लीज़ मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दिया करें। दोनों नंबर पे मेरे व्हाट्सएप बने हुए हैं, या मुझे कॉल कर दिया करें। तो और कभी भी किसी सूरत में कभी कोई कॉल रह जाती है, मतलब कि मैं दूसरे फ़ोन पे लगा होता हूँ तो मैं किसी की कॉल अटेंड नहीं कर सकता, तो बाद में मैं उनको लाजमी कॉल करता हूँ। लेकिन अक्सर जो है वो मुझे कॉल करते हैं, बाद में फ़ोन नहीं उठाते और एक दो दफ़ा कॉलें करने के बाद वो कहते हैं कि आपने पहले फ़ोन नहीं उठाया। देखें हमारा काम ज़रूर है लेकिन एक कॉल आपकी नहीं आती, बेशुमार कॉलें आती हैं। प्लीज़ इस बात को थोड़ा सा समझा करें, इसमें नाराज़ होने वाली कोई बात नहीं। तो क्योंकि हमारा जो काम है, हमारी कोशिश रहती है कि आप भाइयों के लिए लगे हैं, आप भाइयों को बेहतर से बेहतर जो है वो सहूलत भी दे सकें और बेहतर से बेहतर जो रकबा है वो अभी आपको ढूंढ कर ला सकें। क्योंकि ये रकबे जो हैं इनकी वीडियो बनाने के लिए हमें भी 40-40, 50-50, 60-60, क्योंकि जो रकबा होता है हर रकबे के हम लोग नज़दीक नहीं होते। किसी रकबे की वीडियो बनाने के लिए क्या पता हमें 50-60 किलोमीटर का सफ़र तय करना पड़ता है। तो आप सब भाइयों को पता है,
ٹھیک ہے ہمارا کام بھی ہے، لیکن باخدا ہمارا بالکل جتنی بھی جو ہے نا محنت ہے وہ ساری آپ بھائیوں دوستوں کے لیے ہے کہ یار ہم جتنا بھی ہو سکتا ہے آج کل کے دور میں بھی رقبے پرووائڈ کریں اچھے با قبضہ، کوئی کسی قسم کا اس میں لانجا مانجا نہ ہو، کسی قسم کا کوئی لڑائی جھگڑا نہ ہو، با قبضہ رقبے ہوں، با قبضہ رقبے جو ہے آپ کے حوالے کریں۔ اس لیے ہم نے یہ ایک ترتیب بنائی تھی کہ جو بھی میرے بھائی یا میرے دوست رقبہ لیتے ہیں ان کے لیے ہم نے ایک ترتیب بنائی تھی کہ ہلکے پھلکے بیانے کے ساتھ پہلے ان کو قبضہ دیتے ہیں۔ قبضہ لینے کے بعد آپ اپنی مکمل تسلی کریں، جگہ کے اوپر آپ اپنے پہ بیٹھیں، اس کے اوپر آپ جو بھی آپ کی ریکوائرمنٹ ہے وہ اپنی ریکوائرمنٹ پوری کریں۔ جب مکمل تسلی ہو جائے ہم 100 وہ، اور یاد رکھیں کبھی بھی کوئی فیک رقبہ ہم نے آج تک اپلوڈ نہیں کیا۔ جو بھی رقبہ ہم اپلوڈ کرتے ہیں اس کی پہلے جانچ پڑتال کرتے ہیں 120% اوکے کر کے، اس کے بعد جو ہے ہم یہ رقبہ جو ہے اپلوڈ کرتے ہیں چینل کے اوپر۔ کیوں؟ بہت سارے آج کل جو ہے نا فیک چینل بنے ہوئے ہیں، ایک بندے نے 4 4 5 5 چینل بنائے ہوئے ہیں، اور یقین جانے بہت زیادہ جو ویڈیو ہیں وہ ہماری ہیں، یعنی کہ جو لوگ ویڈیو دیکھتے ہیں زیادہ اس کو لائک بھی کرتے ہیں، فون پہ ان کو رابطہ بھی کرتے ہیں، لیکن انہوں نے بات ماننا ہمارے پاس ہی ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، پارٹی تو باہر سے وزٹ کر کے چلی جاتی ہے، لیکن اس رقبے کی جو ڈیمانڈ ہے یا جو اس رقبے کی جو پوزیشن ہے یا جو اس رقبے کا باقی معاملات ہیں وہ سارے وہ ہمارے ساتھ آ کے پوچھتے ہیں، کیونکہ رقبے کے جو اوریجنل مالکان ہیں وہ ہمارے بغیر وہ رقبہ نہیں دیتے، اور جو اس کے ڈاکومنٹس وغیرہ ہیں وہ ہم نے پرووائڈ کرنے ہوتے ہیں۔ اس لیے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم چینل پہ وہ ویڈیو لے کے آئیں جو آپ بھائیوں تک پہنچیں، اور انشاءاللہ آگے بھی پہنچائیں گے جب تک ہم میں دم ہے اور جب تک ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس کام میں انوالو کیا ہوا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ بس ہماری آپ سے ایک گزارش ہے کہ میرے لیے بس دعا کر دیا کریں، اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے، اپنی حفظ و ایمان میں رکھے۔ باخدا کبھی اس لیے کبھی بھی ایسے سمجھے کہ اپنی جو ہے نا مثلاً کہ کوئی پبلکسٹی کروانے کے لیے یا ویسے خود کو فیمیوس کروانے کے لیے میں نے کبھی بھی یہ چیز نہیں کی کہ میں ادھر کی بات گھما پھرا کے کروں، میں اسٹریٹ بات اور سیدھی باتیں کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی۔ لیکن بجلی رقبے کے اندر موجود ہے، ٹرانسفارمر لگا ہوا ہے، جو اس کی ڈیٹیل تھی وہ ساری میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ اب اگر اس کی پرائس کی بات کریں، 1.5 لاکھ روپیہ مالکان کہتے ہیں، 1.5 لاکھ روپیہ مالکان کی ڈیمانڈ ہے، باقی کمی بیشی جو ہے وہ موقع پہ ہو جائے گی۔ اللہ کے فضل و کرم سے جو بھی کمی بیشی ہے وہ موقع پہ ہو جائے گی، آپ کی جو ڈیل ہے وہ ڈائریکٹ مالکان کے ساتھ ہوگی۔ تو جو بھائی میرے مجھ سے کوئی بات کرنا چاہتے ہیں، مجھ سے کوئی کسی قسم کے اس رقبے کے بارے میں ڈیٹیل لینا چاہتے ہیں، وہ سکرین پہ آپ کو میرے نمبر نظر آتے ہیں، مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور اس رقبے کے بارے میں جو بھی ڈیٹیل ہے وہ مجھ سے لے سکتے ہیں۔ دونوں نمبر پہ واٹس اپ بنے ہوئے ہیں، یہ میرے دونوں نمبر ہیں، ان پہ واٹس اپ بنے ہوئے ہیں، تو کال بھی کر سکتے ہیں، واٹس اپ پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ بس کوشش کیا کریں کہ بس دعا کر دیا کریں، اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیا کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیا کریں، تاکہ مزید میری آنے والی ویڈیو بھی آپ تک پہنچ سکیں اور کسی بھائی کا جو ہے بھلا بھی ہو جائے۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔